नाज़रीन आदाब। उर्दू खबरों के इस बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। मुल्क भर में कोरोना का कहर जारी, मुस्बत मरीजों की तादाद 1,10,000 से कर गई तजावुज़। रवा माह की 25 तारीख से घरेलू हवाई परवाजें होंगी शुरू। नॉन एसी ट्रेन खिदमात पहले जून से होंगी बहाल। जम्मू कश्मीर इंतजामिया की तरफ से किसान और मेवा बाग मालिकान को ई कामर्स की सहूलियात दस्तयाब कराने का फैसला। और आज शब कद्र है, अजमतों और बरकतों वाली रात। खबरें तफसील के साथ। मरकजी वजारत सेहत ने कहा कि मुल्क में कोविड-19 मरीजों के सेहतयाब होने की शरह मजीद बेहतर हो गई है और अब ये 39.62% तक पहुंच गई है। वजारत सेहत ने एक बयान में कहा कि गुज़श्ता 24 घंटों में 3,124 मरीज सेहतयाब हुए हैं और इस तरह अब तक कोविड-19 के 42,298 मरीज इलाज के बाद ठीक हुए हैं। वजारत ने कहा कि सेहतयाब होने की शरह लगातार बेहतर हो रही है। मुल्क में फिलहाल 1,06,750 केस हैं। अब तक 3,300 मरीजों की मौत हुई है। मरकजी वजारत सेहत ने मजीद कहा कि मुल्क में कोविड-19 मरीजों की सेहतयाब होने की शरह मजीद बेहतर हो गई है और अब ये 39.62% तक पहुंच गई है। मुल्क में इस वक्त फी दिन 1 लाख टेस्ट किए जा रहे हैं। स्किम्स के डायरेक्टर डॉक्टर एजी अहंगर के मुताबिक स्किम्स सोरा में आज कोविड के 1992 टेस्ट किए गए, जिनमें से 44 मुस्बत पाए गए। इनमें से 27 केसों का ताल्लुक श्रीनगर सूबे से जबकि 18 का ताल्लुक जम्मू सूबे से है। वादी में जो टेस्ट पॉजिटिव पाए गए उनमें से 14 का ताल्लुक श्रीनगर जिले से, 8 का बारामूला से, 4 का कुपवाड़ा से जबकि 1 केस का ताल्लुक पुलवामा जिले से है। मुल्क भर में लॉकडाउन का चौथा मरहला जारी है और कई रियासतों में जरूरी चीजों से भरी हुई गाड़ियों की आवाजाही मुकम्मल तौर से जारी है। दिल्ली, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु सबसे ज्यादा मुतासरा रियासतों में शामिल हैं, जहां नावल कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद बढ़ रही है। दिल्ली सरकार ने कई इलाकों में राहत का ऐलान करते हुए लॉकडाउन में नरमी बरतने की हिदायत दी है, जबकि महाराष्ट्र और तमिलनाडु में सिर्फ ग्रीन जोनों के तहत आने वाले इलाकों में नरमी बरतने की हिदायत दी गई है। तहां वजारत दाखिला की तरफ से जारी गाइडलाइंस के ऐन मुताबिक पूरे मुल्क में इनफरादी दूरी पर मुकम्मल तार अमल करवाया जा रहा है। इधर जम्मू कश्मीर में भी मुकम्मल लॉकडाउन जारी है। जम्मू और श्रीनगर समेत मुख्तलिफ अजला में लोगों को लॉकडाउन पर अमल कराने के लिए पुलिस ने जगह जगह पर खारदार तारें बिछा दी हैं और मुख्तलिफ जिला सदर मकामात की तरफ जाने वाली सड़कों पर मुकम्मल तौर से कड़ी निगाह रखी जा रही है ताकि लॉकडाउन का नाजायज फायदा न उठाया जा सके। इधर श्रीनगर शहर के कुछ इलाकों में लॉकडाउन में नरमी देखी गई, ताहम वादी के दीगर अजला में मुकम्मल तौर से लॉकडाउन का असर रहा। मजीद खबरों से पहले ये वक्फा। बैटिंग तो अर्जुन कर रहा है, तो सब गोलू के लिए क्यों चेयर कर रहे हैं? वो तो घर पर बैठा है। अरे तुम्हें नहीं पता, वो इसलिए नहीं आया ताकि हमें इन्फेक्शन ना हो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर सार्वजनिक जगहों से दूर रहकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। दीदी ये देखो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसी और छींक के बाद और बच्चे को छूने से पहले अपने हाथों को साबुन से धोकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। चीफ सेक्रेटरी DVR सुब्रमण्यम ने जम्मू कश्मीर इंतजामिया के उस अज़्म को दोहराया कि अगरचे लॉकडाउन के चौथे मरहले में नरमी बरतने का ऐलान किया गया है, तहम जम्मू कश्मीर में ऐसी कोई सहल अंगारी से काम नहीं लिया जाएगा जिससे कोविड-19 का फैलाव हद से ज्यादा बढ़ जाए। उन्होंने तमाम डिप्टी कमिश्नरों को उनके कामकाज से मुतालिक इक़दाम को सराहते हुए कहा कि उन्होंने मुश्किल वक्त में काबिल तारीफ काम अंजाम दिया है। अनंतनाग के तहसील बिजवाड़ा से ताल्लुक रखने वाली एक 40 बरस की खातून की आज कोविड-19 की वजह से मौत वाक़ हो गई। अनंतनाग से हमारे नुमाइंदे ने इस हवाले से मजीद तफसीलात देते हुए कहा कि ये जिले में अब तक की कोविड-19 से होने वाली चौथी हलाकत थी। वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में मरकजी काबीना की मीटिंग मुनाकिद हुई, जिसमें जम्मू कश्मीर अडॉप्टेशन ऑफ स्ट्रीट लॉज को बाज़ाब्ता तौर मंजूरी दी गई। यह कानून जम्मू कश्मीर ई ऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 की दफा 96 के तहत जारी किया गया।
वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने डॉक्टरों, नर्सों, तिब्बी अमले और आयुष्मान भारत से जुड़े दीगर अफराद की तारीफ की है। आज कई ट्वीट पैगामात में उन्होंने कहा कि इन कोशिशों ने इसको दुनिया में सबसे बड़ा तिब्बी प्रोग्राम बना दिया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इस कदम ने भारतीयों, खासतौर से गरीब और पसमानदा लोगों का दिल जीत लिया है। उन्होंने कहा कि इस बात पर हर भारतीय को फख्र होगा कि आयुष्मान भारत से फायदा हासिल करने वालों की तादाद 1 करोड़ पार कर चुकी है। मरकजी सरकार ने शहरी हवाबाजी वजारत को इजाजत फराहम की है कि वह रवां माह की 25 तारीख से घरेलू परवाजों को शुरू कर सकता है और इस सिलसिले में आज तमाम हवाई अड्डों और एयरलाइन कंपनियों से कहा गया है कि वो परवाजें शुरू करने के लिए मरकजी सरकार की तरफ से जारी रहनुमा खतूत पर मिन्नो अन अमल करें। मरकजी वजारत दाखिला ने फंसे हुए मजदूरों को ट्रेन के जरिए लाने ले जाने के लिए रहनुमा खतूत जारी किए हैं। वजारत ने रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों से कहा है कि वो माइग्रेंट कारकुनों को उनके घर पहुंचाने के लिए रेलवे के साथ तालमेल कायम करे। इन रहनुमा खतूत के मुताबिक रेलवे की वजारत दाखिला के मशवरे से श्रमिक स्पेशल ट्रेन को आने जाने की इजाज़त देगी। सभी रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को चाहिए कि वो इस तरह के फंसे हुए अफराद को ट्रेन से उतारने और ट्रेन पर सवार करने के लिए अफसरों को नामजद करें। ट्रेन रुकने की जगहों और मंजिल समेत उसके आने जाने का वक्त रेलवे की वजारत रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों की जरूरत के मुताबिक तय करेगी। मरकजी वजीर रेलवे पीयूष गोयल ने कहा कि रेल महकमा 200 नॉन एसी ट्रेन अगले महीने की 1 तारीख से चलाएगा और इसके लिए टिकट बुकिंग का अमल जल्द ही शुरू किया जाएगा। वजीर के मुताबिक कि रेल गाड़ियां श्रमिक स्पेशल रेल गाड़ियों के अलावा होंगी, तो हम श्रमिक रेल गाड़ियों में भी अगले कुछ दिनों में इजाफा किया जाएगा ताकि माइग्रेंट मजदूरों को फायदा पहुंचे। सेहत वजारत ने डेंटल सर्जनों के लिए चंद गाइडलाइन जारी की हैं। डेंटल सर्जनों और इस शोबे से वाबस्ता दीगर एहलकारों से कहा गया है कि वो किसी भी मरीज को इलाज करने से पहले अपनी हिफाजत यकीनी बनाएं, क्योंकि कुछ मरीज एसिम्प्टोमेटिक होने की वजह से वायरस एक दूसरे में पहुंचाने के ज्यादा चांस रहते हैं। मिलिटेंटों ने आज श्रीनगर के मजाफाती इलाके पांदश में 2 BSF जवानों को गोली मारकर शदीद जख्मी कर दिया, जो बाद में अस्पताल में जख्म की ताब में लाकर चल बसे। सिक्योरिटी फोर्सेज ने पूरे इलाके को मुहासरे में लिया है और हमला आवरों की तलाश शुरू कर दी है। जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने किसानों और मेव बाग मालिकान के लिए एक राहत फराहम करने वाला एक कदम उठाते हुए ई मार्केटिंग फैसिलिटी शुरू करने का यकीन दिलाया है। इस सिलसिले में प्रिंसिपल सेक्रेटरी नवीन कुमार चौधरी ने तमाम डिप्टी कमिश्नरों से ताकीद की है कि वह मौजूदा सूरत-ए-हाल के पेश नज़र अपने अपने अजला के किसानों और मेवा बाग मालिकान को तमाम तर सहूलियात बहम पहुँचाएं, जिनकी बदौलत वो अपना मेवा और अपनी फसलें बिना किसी दरमियानदार के मुल्क की मार्केटों तक आसानी के साथ खरीदारों तक पहुंचा सकें। इंतजामिया की तरफ से जारी गाइडलाइंस में ये भी कहा गया है कि होलसेल खरीदारी की शुरुआत बराह रास्त किसानों और मालिकान से की जाए और उसकी फरोख्त को भी बराह रास्त सार्फिन तक मुमकिन बनाया जाना चाहिए। नार्दर्न कमांड के जनरल ऑफिसर कमांडिंग इन चीफ लेफ्टिनेंट जनरल YK जोशी ने आज जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर GC मुर्मू से जम्मू के राजभवन में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल जोशी ने कई अहम मामलों पर तबादले ख्याल करने के अलावा जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के हवाले से दरपेश मुख्तलिफ चैलेंजों के हवाले से लेफ्टिनेंट गवर्नर को आगाह किया। मजीद खबरों से पहले एक और वक्फा। कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर कैंसर से जूझ रहे गरीब और नादार मरीजों के लिए मुफ्त इलाज मुआलजे का मुनफरिद मरकज, आपके सदकात, खैरात और ज़कात का मुस्तहिक और मोतबर इदारा। आप अपने रुकुमात हमारे अकाउंट नंबर SB 6000 JNK बैंक रेजिडेंसी रोड में जमा कर सकते हैं या हमारे दफ्तर वाक़ा लाल नगर छानपुरा तशरीफ लाएं। श्रीनगर और मज़ाफ़ात में रोज़ा खोलने का वक्त हो गया है। इफ्तार कीजिए। जंगबंदी की खिलाफ वर्जी के एक और वाक़े में पाकिस्तानी फौज ने आज LOC से मुत्तसिल पुंछ जिले के किरनी और दिगवार सेक्टरों में बिला इस्ताल मोटार फायरिंग की। दिफा के PRO ने बताया कि पाकिस्तानी फौज ने 9:30 बजे बिला इस्ताल मोटार से फायरिंग शुरू की। मुस्तैद भारतीय फौजियों ने इसका मुनासिब जवाब दिया। आखिरी खबरें मिलने तक दोनों जानिब से फायरिंग जारी थी, जिसमें किसी भी तरह की जानी या माली नुकसान की अभी तक कोई इत्तला नहीं है।
آج شب قدر کی بابرکت تقریب پورے بر صغیر میں منعقد ہو رہی ہے۔ یہ عظیم شب نزول قرآن کی مناسبت سے اہمیت کی حامل ہے اور اس شب کے دوران فرزندان توحید اللہ تعالیٰ کے حضور میں سرو سجود ہو کر توبہ استغفار کر کے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں۔ یہ رات 1000 مہینوں کی عبادت کے برابر تصور کی جاتی ہے۔ تاہم رواں سال کووڈ-19 کی وجہ سے دنیا کے کسی بھی کونے میں اس مقدس رات کے حوالے سے کوئی بھی بڑی مجلس آراستہ نہیں ہو رہی ہے اور عبادت گزار اپنے اپنے گھروں میں ہی نماز تراویح کے بعد نعت و مناقب اور درود و اذکار اور قرآن خوانی میں محو رہیں گے۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر جی سی مرمو اور نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور کارگزار صدر عمر عبداللہ نے عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے دعا کی کہ رات اسلام کی سربلندی کے علاوہ عالم انسانیت کے لیے صحت اور تندرستی کی نوید ساتھ لائے۔ لیفٹیننٹ گورنر کے مشیر فاروق خان نے شب قدر کے موقع پر مبارکباد پیش کی ہے۔ مبارکبادی کے اپنے پیغام میں انہوں نے دعا کی کہ رات جموں کشمیر کے عوام کے لیے امن اور بھائی چارے کی سوغات لے کر آئے۔ مشیر موصوف نے عوام سے اپیل کی ہے کہ انفرادی دوری کو برقرار رکھتے ہوئے شب قدر کی تقریبات اپنے اپنے گھروں میں ہی منعقد کریں۔ لیفٹیننٹ گورنر کے ایک اور مشیر آر بٹناگر نے بھی عوام کو شب قدر کے موقع پر مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے عوام سے کہا کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے سرکار کی طرف سے وضع کردہ احتیاطی اقدامات پر مکمل طور سے عمل کریں۔ جموں کشمیر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر غلام احمد میر نے مسلمانوں کو شب قدر کے بابرکت موقع پر مبارکباد دیتی ہوئی دعا کی ہے کہ یہ رات جموں کشمیر کے عوام کے لیے ایک راحت اور امن کی رات ثابت ہو۔ جموں کشمیر اپنی پارٹی کے صدر سید الطاف بخاری نے بھی لوگوں کو شب قدر کے موقع پر مبارکباد دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر بڈگام طارق حسین گنائی نے آج ایک میٹنگ کے دوران ایام متبرکہ کے لیے کیے جانے والے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے مارکیٹ چیکنگ ٹیموں کو ہدایت دی کہ وہ بازاروں کو معینہ ترجیحات میں رکھیں تاکہ عوام کو کسی بھی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ شوپیاں کے ڈپٹی کمشنر چودھری محمد یاسین نے آج ایک میٹنگ کے دوران شب قدر، جمعۃ الوداع اور عید الفطر کے لیے کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں ضلع افسران کے علاوہ ایس ایس پی شوپیاں نے بھی شرکت کی۔ میٹنگ میں افسران سے تاکید کی گئی کہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر ان ایام متبرکہ کے دوران عوام کو کسی بھی قسم کی پریشانی درپیش نہ ہو اور ہر ایک علاقے خصوصی طور پر ریڈ زونوں میں بجلی، پانی اور غذائی اجناس کی معقول سپلائی فراہم کی جائے۔ ڈپٹی کمشنر کپواڑہ انشول گرگ نے راجوار ہندواڑہ کا دورہ کر کے کئی عوامی وفود سے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے عوام سے تاکید کی کہ وہ کووڈ-19 کے خطرے کے پیش نظر شب قدر، جمعۃ الوداع اور عید تقاریب کے دوران انفرادی دوری کا خاص خیال رکھ کر اپنے گھروں میں ہی ان ایام متبرکہ کی مجالس منعقد کریں۔ موسم گرما شروع ہونے کے ساتھ ہی خانہ بدوش لوگوں نے جموں کے گرمائی علاقوں سے وادی کی اور رخ کرنا شروع کر دیا ہے۔ دوردرشن سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ضد قاضی گنڈ کے مقام پر ان کی باضابطہ طور اسکریننگ کی گئی۔ واضح ہے کہ خانہ بدوش اپنے مویشیوں سمیت سردیوں میں جموں کی طرف اور گرمیوں میں وادی کا رخ کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر گاندربل شفقت اقبال نے آج ہرپورہ گاندربل میں گجر بکروال خانہ بدوشوں کے لیے قائم کیے گئے فرسٹ ایڈ کیمپ کا معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران ضلع ترقیاتی کمشنر نے شیپ ہسبنڈری محکمے سے تاکید کی کہ وہ ان خانہ بدوشوں اور ان کے مال مویشیوں کی سلامتی کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ وادی کے ایک معروف قلمکار اور سرکردہ براڈ کاسٹر فرحت گیلانی کا آج انتقال ہو گیا۔ مرحوم پچھلے کچھ عرصے سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھے اور بالآخر آج صبح انتقال کر گئے۔ انہیں خانقاہ معلیٰ میں ان کے آبائی قبرستان میں دفن کیا گیا، جہاں ان کی نماز جنازہ میں سماج کی کئی برگزیدہ شخصیات نے شرکت کی۔ سید محمد اسلم گیلانی عرف فرحت گیلانی کی وفات پر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ فرحت گیلانی ایک باصلاحیت، دانشور اور دینی شخصیت تھی۔ پارٹی کے معاون جنرل سیکرٹری شیخ مصطفیٰ کمال سمیت دیگر لیڈران نے بھی مرحوم کے افراد خانہ سے تعزیت کی ہے۔ جموں کشمیر جمعیت ہمدانی کے سربراہ میروائس مولانا ریاض ہمدانی نے بھی فرحت گیلانی کے انتقال پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے غمزدہ خاندان سے تعزیت کی ہے۔ دائرہ ادب دلنا بارہمولہ رفیع آباد ادبی مرکز کے سربراہ ڈاکٹر رفیق مسعودی اور صدر فاروق رفیع آبادی لٹریری فورم باندی پورہ ساہتیہ اکادمی میں کشمیری زبان کے کنوینر ڈاکٹر عزیز حاجنی اور دیگر شخصیات نے بھی فرحت گیلانی کے انتقال پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ کئی سرکردہ ادبی اور سماجی شخصیات نے فرحت گیلانی کے ادبی اور سماجی کارناموں پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، گیلانی صاحب کے بچھڑنے کا بے حد افسوس ہے۔ نعت کے موضوع پر وہ مختلف دلیلیں پیش کیا کرتے تھے اور یہاں جو ہمارے شعراء ہیں، نعت گو شعراء، ان کی زندگی کے بارے میں بھی بولا کرتے تھے اور ان کا نعتیہ کلام پیش کیا کرتے تھے۔ فرحت صاحب اکہ تیس علمی خانواد سو
خانوادس ست تمن تعلق یہ فارسی زبان ہند عربی زبان ہند تو مذہبک واریاہ زیادہ اثر اس تم تھی ماحولس مز پد سپدمت تو تھی ماحولس مز برو پکمت پان شعر ونان واریاہ جان شعر ونان کشر زبان اندر تو اردو زبان اندر تمہ علاوہ کی نفیس ترجمہ کرنی یتھ اندر خاص طور پہ مے نظر تل جامی سن مشہور نعتن ترجمہ کرمت یا نثر تشر لکھان نثر کی کتاب تمو لیچم تو یہند واریاہ دیت کشر زبان کشرس تہذیبس تو کشرس کلچرس. وادی کے نامور عالم دین اور میروائز مرحوم مولوی محمد فاروق کی 30ویں برسی کے موقع پر کئی مذہبی سماجی اور سیاسی لیڈران نے خراج عقیدت پیش کیا ہے. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ PDP اور جمعیت ہمدانی کے سربراہ مولانا ریاض ہمدانی نے مولانا محمد فاروق کو یاد کرتے ہوئے انہیں ایک اہم سماجی اور سیاسی شخصیت کے علاوہ مذہبی شخصیت قرار دیا. آثار شریف شہری کلاشپورہ کے سیادہ نشین پیرزادہ مشتاق احمد کا بھی آج انتقال ہوا. نیشنل کانفرنس صدر سمیت کئی دیگر پارٹی لیڈران نے ان کے افراد خانہ کے ساتھ تعزیت کی ہے. جمعیت ہمدانیہ کے سربراہ ریاض ہمدانی نے بھی غمزدہ کنبے کے ساتھ تعزیت کی ہے. فروٹ گروورز ایسوسی ایشن شپیہ نے ضلع کے ڈپٹی کمشنر کی جانب سے چیری فصل کی نقل و حمل کے سلسلے میں کیے گئے اقدامات پر ان کی سراہنا کی ہے. ایسوسی ایشن نے کہا کہ وہ کووڈ کے پیش نظر تمام احتیاطی تدابیر اپنائیں گے جن کے بارے میں ضلع ترقیاتی کمیشن شپیہ نے پہلے ہی ہدایات جاری کی ہیں. شہید گنج سری نگر میں آج امور صارفین اور عوامی تقسیم کاری محکمے نے غریبی کی سطح سے نیچے گزر بسر کرنے والے کنبوں میں مفت راشن تقسیم کیا. مستفید افراد نے محکمے کے اس قدم کی سراہنا کی ہے. دال کلو دیتن تومل آز تین 3 دیتن مفتی مگر بی کورن اگر ہسا ون بینکس پہ تک پہ کورن 500 ترمین بی گیس چو دیتن مفت تمیک 800 آئی فری یہ گورمنٹ ٹھیک قدم لاک ڈاؤن چلان ام سی واتان غریب راحت اس BPL زمرس ست لہذا کر واتان فری ملو یہ 3 رتن ام سی. ادھر سنگین دروازہ حول میں ایک رضاکار تنظیم GRB میموریل ٹرسٹ کی طرف سے غریب اور ناداروں میں راشن کی کٹ تقسیم کیے گئے. اس موقع پر سکمز کے ڈائریکٹر ڈاکٹر AG آہنگر بھی موجود تھے. لیکس اینڈ واٹر ویز ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے آج سیدہ قدل اشائی باغ نگین چک صدربل لام اور لشکری محلہ میں کئی غیر قانونی تجاوزات کو منہدم کیا. اس کے علاوہ اتھارٹی نے تعمیراتی کام میں استعمال ہونے والی تعمیراتی میٹیریل کو بھی ضبط کیا. اس کارروائی کے دوران کئی جگہوں پر محکمے کو لوگوں کی مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑا تاہم پولیس کی مدد سے اس پر قابو پا کر انہدامی مہم مکمل کی گئی. بانڈی پورہ کے گاؤں میں آگ کی ایک واردات میں 4 رہائشی مکان خاکستر ہوئے. آگ کی وجوہات کا پتہ لگایا جا رہا ہے. حادثے میں کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق وادی میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 19 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا. مظفر آباد میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. اور گلگت میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.